बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट जिस तरह से शाम के अंदर हुआ है, अभी नाज़रीन एक बार फिर जो है इसी चीज़ को दोहराने के लिए इराक का महाज चूज़ कर लिया गया है। जी हाँ नाज़रीन, इराक में अमरीका और इसराइल एक बहुत बड़ा अटैक करने जा रहे हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान क्या क्या वाक़यात हुए हैं, इंतहाई नाकाबिले यकीन किस्म की चीज़ें हुई हैं नाज़रीन, जिसको आप जानेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे कि आखिर कौन से अंदर साजिशी अनासर हैं जिन्होंने अमेरिका को ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि गेम बिल्कुल तैयार है, आप यहाँ से भी ईरान की ईरान के जहाँ पे इन्फ्लुएंस है उसको ख़त्म करने के लिए अटैक कर सकते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मामला क्या चल रहे हैं और ईरान किस पोजीशन में खड़ा है, ये तमाम तर गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जो चीज़ें हुई हैं ये आपके साथ मैं आपके सामने पेश करूंगा और फिर आप अंदाज़ा लगाइएगा कि गेम चल क्या रही है। मैं आपको बताऊंगा कि क्या मामलात है। नाज़रीन, सबसे पहले आप देखिए कि जो कुछ शाम के अंदर हुआ, आनन फानन हर चीज़ जो है वो कंट्रोल में ले ली गई। शाम की हुकूमत गिरा दी गई और 54 साला बशर अल असद का जो इक़्तिदार है वो इख्तिताम को पहुंचा। लेकिन नाज़रीन, गुज़िश्ता 24 घंटों से इराक में कुछ ऐसी निशानियां सामने आना शुरू हुई हैं कि जिसने हलचल मचा दी है। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि जहां जहां पर अमेरिका और उसके अहम तरीन नुमाइंदे मौजूद होते हैं और उनकी आमद और उनका वहां से मूव करना ये बड़ा मैटर करता है। नाज़रीन, कल गुज़िश्ता 24 घंटे पहले हुआ ये कि जो अमेरिका की सेंटकॉम का चीफ है जनरल माइकल कुरेला, वो आता है इसराइल। इसराइल के बाद वो आता है शाम में। शाम में अहम तरीन मुलाकातों के बाद उसकी मुलाकात होती, वो पहुंचता है इराक में और उसकी मुलाकात होती है नाज़रीन जो इनके वज़ीर आज़म है सोडानी से। नाज़रीन, ये मुलाकात जो है वो बड़ी अहम होती है। ये मोहम्मद शिया सोडानी जो हैं, ये मुलाकात के बाद क्या करते हैं कि ये बगदाद वापस जाने की बजाय इस सेंटकॉम के चीफ से मुलाकात के बाद ये पहुंचते हैं हंगामी तौर पर उर्दन और शाह अब्दुल्ला दोमसे की मुलाकात के लिए जाते हैं। लेकिन इसमें सबसे बड़ी और अहम तरीन काबिल जिक्र बात पता क्या है, वो ये है कि वहां पे वो शाह अब्दुल्ला दोम से मुलाकात के लिए बगैर किसी पेशगी इत्तला के पहुंचते हैं। यानी कोई बहुत गैर मामूली चीज थी जिसके तहत वो फौरी तौर पे पहुंचते हैं उर्दन में। और फिर क्या होता है कि उर्दन के जो बादशाह हैं शाह अब्दुल्ला, वो जो सोडानी है इराकी वजीर आजम, उनसे मुलाकात के बाद उनको रुखसत करते हैं और रुखसत करने के फौरी बाद वो पहुंचते हैं बिन जैद से मुलाकात के लिए अरब अमारात में। अरब अमारात में नाज़रीन एक बड़ी अहम तरीन इनकी मीटिंग होती है और उसके बाद क्या होता है नाज़रीन के जो सोडानी है वो आते हैं वहाँ से इससे उर्दन से पहुँचते हैं बगदाद में और बगदाद में पहुँचते ही वहाँ पे उनको टेलीफोन कॉल आती है सऊदी प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की। मोहम्मद बिन सलमान की उनसे गुफ्तगू होती है और इस दौरान जो है वो एक और बड़ी डेवलपमेंट होती है कि इसमें उनकी मुलाकात के बाद जनाब जो आखिर में जर्मन के जो वजीर दिफा हैं वो अपने एक जो वफ्द के साथ वो पहुंचते हैं इराक में और जो इराकी वजीर आजम है उस जर्मन वफ्द का, उनके वजीर दिफा का करते हैं इस्तकबाल और उन्हें लेकर आते हैं। नाज़रीन, अब आपने इस सीक्वेंस को ज़रा गौर से मुलाहिजा करना है। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी अहम मुलाकात होती है, ये भी गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान हुई है और इस मुलाकात में जो जो इराक की अहम तरीन जो मजहबी शख्सियत है, मजहबी अथॉरिटी हैं, सैयद अली अल सिस्तानी जो हैं, उनके साथ मुलाकात होती है अमेरिका के एक खुसूसी एलची की। नाज़रीन, इस 24 घंटों के दौरान होने वाले ये तमाम तर वाक़यात का अगर आप सीक्वेंस जोड़ें, जनरल माइकल कुरेला का सोडानी से मुलाकात, सोडानी का हंगामी दौरे पे उर्दन, उर्दन से शाह अब्दुल्ला का फौरी तौर पे अरब अमारात, फिर बिन सलमान का सोडानी को फ़ोन, सोडानी को जर्मन वफ़द का मिलना और उसके बाद नाज़रीन एक अमेरिका में जो खुसूसी एलची हैं उनकी मुलाकात, जो अमेरिका के खुसूसी एलची अक़वाम मुत्तहिदा के एलची की जो है मुलाकात होना सैयद अली सिस्तानी से, ये बहुत गैर मामूली चीज़ें हैं नाज़रीन। इस वक्त यूं लग रहा है कि जिस तरह से शाम के अंदर गेम रचाई गई, बिल्कुल इसी तरह से अंदर से, इराक के अंदर से इस वक्त गेम जो है वो मुकम्मल तैयार है और अमेरिका जो है वो टेक ओवर करने जा रहा है इराक को। लेकिन नाज़रीन, ये इतना आसान नहीं है, ये शाम की तरह आसान नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि इसमें यहाँ पे रेजिस्टेंस फोर्सेस, खासतौर पे जो ईरानी हमारी याफ्ता हशद शाबी है, उसका मजबूत नेटवर्क होना, बहुत मजबूत नेटवर्क होना
اور ایران کا شام کی نسبت اثر و رسوخ جو ہے وہ یہاں پہ بہت زیادہ ہے۔ لیکن ناظرین، جس طرح سے سازشیں رچائی جاتی ہیں، اندر کھاتے گیمیں چلائی جاتی ہیں، یہ وہ سازشیں ہوتی ہیں، یہ وہ غدار ہوتے ہیں جو پتہ بھی نہیں چلنے دیتے اور اس طرح کی گیم ڈال دیتے ہیں کہ معاملات جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے۔ ناظرین، کل جو ہے وہ بغداد کے اندر ایران کے جو امبیسیڈر ہیں انہوں نے کہا کہ اگر دہشت گردوں کی جانب سے عراق کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر ایرانی فوج جو ہے وہ براہ راست میدان میں اترے گی۔ ناظرین، ایران کا اس کے بعد جو ہے وہ محاذ کوئی نہیں بنتا، یعنی یہ بالکل یوں سمجھ لیجئے کہ امریکہ اور اسرائیل جو ہے وہ ایرانی سرحد پر پہنچ جائیں گے اگر عراق کے اندر اس طرح کے حالات پیدا ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس کے لیے ایران ڈو اور ڈائی والی پوزیشن میں جائے گا۔ اس سے پہلے ہی مجھے یہ لگتا ہے جس طرح سے پلاننگ آ رہی ہے اور جس طرح کی چیزیں اس وقت وقوع پذیر ہو رہی ہیں، اس سے یہ لگ رہا ہے کہ ایران جو ہے اس کے خلاف ایک حملہ لانچ کیا جا سکتا ہے امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے، یعنی اسرائیل کی جانب سے حملہ لانچ کیا جا سکتا ہے ان کی جوہری تنصیبات کے اوپر اور دونوں کا کنفلکٹ شروع ہو جائے گا۔ ایران کی ٹوٹل توجہ اسرائیل کی جانب ہوگی اور اس دوران امریکہ وہ عراق کے اندر بڑی گیم ڈال سکتا ہے۔ ناظرین، یہ اس وقت معاملات چل رہے ہیں اور اندر جو ہے وہ ناظرین کون غداری کرے گا؟ وہی غدار جو کہ جس طرح سے ان کو ملے، ان کو سہولت کاری کی گئی، لیکن ناظرین یہاں پہ آسان معاملات ان کے لیے قطعاً نہیں ہوں گے، کیونکہ یہاں پر اس وقت ریزسٹنس فورسز اور پھر اس کے بعد ایران کو عراق کے راستے فوج بھیجنے کی جو ہے وہ پرابلم بھی نہیں ہوگی، سرحدوں سے وہ ایزیلی وہاں سے انٹر ہو سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین، امریکی فوجی اڈا بھی اور امریکہ کا سب سے بڑا جو دنیا کے سب سے بڑا جو ان کا سفارت خانہ ہے وہ بھی اس کے اندر بغداد کے اندر ہے۔ اور اب ناظرین، یہ جو معاملات اس وقت چل رہے ہیں یہ اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اگلے کچھ دنوں کے اندر اندر ایک بہت کچھ دن نہ ہوں گے تو کچھ مہینوں تک یہ کارروائی کی جا سکتی، لیکن اس سے پہلے یہ پیپر ورک مکمل طور پہ کر لیا گیا ہے۔ غداروں کی ٹیموں کا آپس میں ملاقات ہونا، جس طرح سے شاہ عبداللہ ہے، اس کے بعد بن زید ہے، محمد بن سلمان ہے، اور اس کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو ہے، سینٹ کام کا چیف مائیکل کوریلا ہے، اور اس کے بعد جرمنی اور پھر اقوام متحدہ۔ ناظرین، یہ تمام تر چیزیں اس وقت چل رہی ہیں۔ یا تو ممکنہ طور پہ ایک اور چیز ہو سکتی ہے، یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ عرب ممالک کو لوپ میں لے کر فلسطین جو ہے اس کا مسئلہ حل کرنے کے لیے کوئی اس طرح کی پلاننگ کی جا رہی ہو کہ مسئلہ فلسطین کو حل کرنے کے لیے کوئی اس طرح کی اسٹیٹ بنا دی جائے جو کہ بالکل بھی لولی لنگڑی قسم کی اسٹیٹ ہو اور اس کی کوئی اسٹریٹجک اہمیت نہ ہو، یہاں تک کہ جو غزہ کے معاملات ہیں یا غزہ کے جو علاقے ہیں وہ میں بھی کہ ان کے حوالے کر دیے جائیں، یا پھر کہا جائے جی کہ شام کے علاقوں کے اندر آپ کو آباد کر دیا جاتا ہے، یا اس طرح کی کوئی تجویز جو ہے وہ پلان کی جا سکتی ہے غزہ کے معاملات اور فلسطین کی آزادی کے حوالے سے، یعنی ایک نام نہاد قسم کی آزادی جو ہے وہ میں بھی کہ کوئی اس طرح کی سرحدیں ان کی ترتیب دی جائیں کہ جس سے فلسطینی جو ہیں وہ ایک بار پھر لینڈ لاکڈ ہی رہیں اور وہ اسرائیل کے مرہونے میں نہ تو ناظرین، اگر دیکھا جائے تو اگر شام کے اندر مکمل طور پہ اس کا قبضہ ہو جاتا ہے تو پھر تو آپ سمجھ لیجئے کہ آزاد فلسطینی ریاست وہ اب چاروں جانب سے گھر جائے گی، یعنی جو پہلے شام کے راستے ان کو امداد پہنچتی تھی وہ بھی نہیں پہنچے گی اور یہ بالکل ایک مزید لینڈ لاکڈ ہو جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ معاملات کیا ہیں، لیکن سازشوں کی بو آ رہی ہے ناظرین کافی زیادہ، اور مسائل کافی زیادہ خوفناک شکل اختیار کرتے جا رہے ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔